पाकिस्तान समेत दुनिया भर में हमारे देखने और चाहने वालों को इम्तियाज़ शाह का आदाब। आप हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट्स करें, नीचे दिए हुए लिंक को हमेशा की तरह क्लिक करें और घंटी का बटन दबाना तो हरगिज़ ना भूलें। और हमारा लिंक जो है वो दोस्तों को भी भिजवाएँ, अपने रिश्तेदारों को भिजवाएँ, चाहने वालों को भिजवाएँ, और जो करप्शन के ख़िलाफ़ सुनना चाहते हैं और जो अच्छे और शरीफ लोग हैं और जो ईमानदार लोग हैं उन्हें ज़रूर भिजवाइएगा। तो कराची न्यूज़ टाइम्स उनकी आवाज़ बनेगा इंशाअल्लाह और बनता रहेगा। करप्शन के ख़िलाफ़ हम जंग कर रहे हैं और ये बिला खौफ व ख़तर जारी रहेगी। करप्ट माफिया के पैर नहीं होते, वो होते हैं ताकतवर, पैसे वाले भी होते हैं, उनके ऊपर जो है वो सरकारों की भी जो है वो हाथ होता है, चप्पड़ छाँव होती है, लेकिन वो बिल्कुल बेआसरा और बेयारो मददगार होते हैं। फिर वो ऐसे भागते हैं जैसे गधे के सर से सींग। इस वक्त जो मैं आपके सामने स्टोरी कर रहा हूँ वो डीजी एसबीसीए जो नए आए हैं और उन्होंने मुसलसल जो डायरेक्टर डेमोलिशन है सज्जाद खान, उनको लगाया हुआ है। तो ये डीजी जो डायरेक्टर जनरल जो एसबीसीए आए हैं शामिर खान भुट्टो, उनकी कोशिशों और काविशों से अब तक जो है वो बिल्डर्स के जहनों पे, बिल्डर्स के दिलो दिमाग पे खौफ व हरास तारी है और शामिर खान भुट्टो का नाम उनके जो आसाबों पर जो है वो तारी हो गया है और वो उनके नाम से खौफ खाने लगे हैं, क्योंकि किसी भी जो है वो असर व रसूख को इस्तेमाल नहीं करते। हालांकि पीआईबी कॉलोनी में एक मकान में जो हमारी इतलात के मुताबिक डीजी डेमोलिशन जो है सज्जाद खान, उन्होंने एक मकान के सिलसिले में जिस पे डॉक्टर फारूक सत्तार ने उनसे कहा है, और बहुत सारे मकान तो तोड़ दिए गए, लेकिन बासर बंदे का मकान जो है वो अभी भी जो है वो कायम व दायम है। गैर कानूनी तामीरात 3rd फ्लोर अभी जो है वहाँ डली हुई हैं, उस पर भी नज़र षानी की ज़रूरत है। अगर तोड़ना है तो तमाम लोगों के मकान तोड़ें, वरना एक भी ना तोड़ें। ये हमारा कहना है डीजी डेमोलिशन सज्जाद खान को। अच्छा, इस वक्त जो डायरेक्टर जनरल जो एसबीसी आए हैं मीर भुट्टो साहब, तो उन्होंने जो है वो उनकी हिदायत पर ये जो टीमें निकलती हैं रोज़ाना। अच्छा, बात हमारी इतलात के मुताबिक ये भी है कि जो डेमोलिशन के जो मकानात और जो जिनकी निशानदेही होती है, उन मकानात के नंबर जो है ना, सुबह जो जारी होती है लिस्ट, वो शाम को बदल जाते हैं, कुछ मकानात बदल जाते हैं। ये बीच में जो मिडिल मैनों का किरदार है वो होता है कि जो लिस्टें जारी होती हैं असल में वो लिस्टें शाम तक तब्दील हो जाती हैं और जहाँ पर डेमोलिशन स्टाफ को जाना होता है वहाँ नहीं जाते। कुछ मकानात में वो रद्द बदल अपने तौर पर भी करते हैं। लेकिन मैं आपको एक बात और भी बता दूँ, और ये जो डीजी जो एसबीसी हैं मीर साहब, उन्हें चाहिए कि ये जो इनका विजिलेंस स्टाफ है, जो विजिलेंस टीम है इनकी, जो जिनका काम ही रोकथाम, और ये असल में जो विजिलेंस करने वाले लोग होते हैं वो अपने सरबराह के डीजी की आंखें और कान होते हैं, ये बताते हैं। अच्छा, इस वक्त जो है वो डीजी साहब जो है भुट्टो साहब, वो अगर उनसे पूछेंगे तो बताते हैं, वरना वो अपने तौर पर पी जाते हैं, क्योंकि सारे के सारे करप्ट हैं, सब के सब करप्शन में मुलविस हैं। ये जो विजिलेंस टीम बनी हुई है, इनका काम ही विजिलेंस है और ये इनको जो है निशानदेही करना चाहिए, ये आंखें और कान होने चाहिए डीजी साहब के। ये नहीं है, बिल्कुल नहीं है। और ये कोशिश करते हैं कि जो इनकी मिली भगत से जो गैर कानूनी तामीरात हो गई हैं उनको ना तोड़ा जाए, ना उनकी निशानदेही की जाए। तो विजिलेंस टीम जो है वो उसको चाहिए कि वो डीजी साहब की आंखें और कान बने। विजिलेंस नाम ही इस बात का है कि ये जो है वो उसकी तमाम जो है वो कोशिशें करके अपने डीजी साहब को जो है वो बिल्कुल आगाह रखें। इसी का नाम जो है विजिलेंस है। और ये अब जो गुज़श्ता पेवस्ता रोज़ जो हमें जो डीजी डेमोलिशन की जानिब से सज्जाद खान की जानिब से जो हमें पता चला कि उनकी टीमों ने कार्रवाइयाँ जो की हैं, एक है प्लॉट नंबर D236, ये लखनऊ सोसाइटी में, और यहाँ पर गैर कानूनी तामीरात थी, इसको मुनज़्ज़म कर दिया गया है। ये प्लॉट नंबर D236 आया है हमारे पास नंबर लखनऊ सोसाइटी का। ये गैर कानूनी काम है, लेकिन लखनऊ सोसाइटी में हम बताएं और भी बहुत सारे गैर कानूनी जो है वो बने हुए जिन पे ये सरफ नज़र कर रहे हैं डीजी जो है वो डेमोलिशन सज्जाद खान साहब। इनके पास जो इनको लिस्टें मिलती हैं, ज़ाहिर जब जो इनको फराहम किया जाएगा उसी पर जाएंगे, लेकिन जो सुबह लिस्ट बनती है वो शाम को तब्दील हो जाती है, उसमें कुछ ना कुछ रद्द-बदल हो जाता है, अपनों को किसी को बचा लिया जाता है। दूसरा है प्लॉट नंबर R573, ये है सेक्टर 15A3 नॉर्थ नाज़िमाबाद। ये जो गैर कानूनी तामीरात थी, यहाँ गैस कटर के साथ इसको काट दिया गया है और मुनज़्ज़म कर दी गई हैं, तोड़ दी गई हैं, ख़त्म कर दी गई हैं। और तीसरा है प्लॉट नंबर E11, 12 और 13। ये 3 जो है वो प्लॉट्स हैं। यहाँ पर अल बुरहान आर्केड के नाम से जो है वो प्रोजेक्ट बनाया हुआ था। इसमें भी जो साबिक दौर के जो करप्शन में लथड़े हुए जो अफसरान थे, उनकी इजाज़त से ये बंद तो गई। ये ब्लॉक
نارتھ نازم میں واقع ہے. اس میں دکانیں نکال دی گئیں, غیر قانونی تعمیرات ہو گئی. اب لیکن یہ گئے ہیں, ان کی ٹیمیں گئی ہیں اور غیر قانونی جو دکانیں تھیں یا اور جو آگے جو بنا ہوا اسٹرکچر تھا اس کو انہوں نے مسمار کر دیا, توڑ دیا ہے. اچھا, ایک ہے پلاٹ نمبر, اس کا پلاٹ کا نمبر نہیں پتہ چل سکا ہے, اور یہ جو عمارتوں کے جو سروے کیے گئے تھے اس موجودہ ڈی جی صاحب جو ہیں بھٹو صاحب کے, ان کے جو ہدایات پہ جو سروے کیے گئے تھے اس میں اس پلاٹ کا جو ہے وہ نمبر آیا تھا رزاق ہائٹس. یہ آگرہ تاج مسجد کے قریب لیاری ٹاؤن میں یہ غیر قانونی تعمیرات کی گئی ہیں, اور آگرہ تاج مسجد کے قریب, اور یہ رزاق ہائٹس ہے. یہاں پر جو غیر قانونی تعمیرات کی گئی تھیں ان کو بھی گرا دیا گیا ہے. لیاری میں بہت ساری جو ہے وہ عمارتیں خستہ اور خطرناک حالت میں اب بھی موجود ہیں, اور اس کا اس سلسلے میں ہم نے آپ کو تفصیلی جو ہے وہ رپورٹ بھی دے چکے ہیں. اچھا, اس کے علاوہ ہے پلاٹ نمبر 1605 اور 1606, یہ شاہ فیصل کالونی نمبر 1 میں. یہ جو پلاٹ ہیں ان پر ڈیمولیشن کے لیے جو ٹیمیں گئی ہیں, ان کا جو ایس بی سی اے کا ڈیمولیشن اسٹاف وہاں پہنچا ہے, تو وہاں جو ہے وہ شاہ فیصل کالونی جو پولیس ہے, شاہ فیصل ٹاؤن پولیس جو ہے, شاہ فیصل کالونی تھانے کی جو پولیس ہے, وہاں کے ڈیوٹی افسر نے جو ہے وہ مزاحمت کی ہے, اور یہ جو ٹیم پہنچی ہے ایس بی سی اے کے عملہ, اس کو پولیس پرووائڈ کرنے سے انکار کر دیا. پولیس کی مدد فراہم کرنے سے انہوں نے انکار کر دیا ہے. اور پولیس کا تو حالانکہ کام ہے کہ وہ اس طرح کی جو ٹیمیں نکلتی ہیں ان کو مدد فراہم کرے. ایس بی سی اے کا اپنا بھی تھانہ ہے, اپنی بھی پولیس ہے, لیکن کیونکہ علاقہ پولیس وہاں پر لوگوں کو اچھی طریقے سے جانتی ہے تو ان کا فرض بنتا ہے کہ وہ ساتھ میں ہوں اور جائیں, اور اگر کوئی لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کریٹ کرے تو اس کو گرفتار کریں, پکڑیں. تو یہ پولیس نے جو ہے وہ یہاں شاہ فیصل پولیس نے اس کو جو ایس بی سی کے ذرائع نے ہمیں بتایا کہ انہوں نے پھر روزنامچے میں انٹری کی ہے, اور پولیس نے جو ہے وہ مدد فراہم کرنے سے انکار کر دیا. اب آپ یہ دیکھیں کہ جس طرح سے یہ مانڈوالی کرنے والے, کرپشن میں ملوث افسران اور مافیاز, بلڈر, اس کے علاوہ جو ٹھیکیدار ہیں, یہ سب کے سب جو ہے وہ اکٹھا ہو رہے ہیں, پیسے جمع کر رہے ہیں, پول کر رہے ہیں پیسے کہ یہ اس ڈی جی کو جو ہے وہ ہٹوانا ہے. کیونکہ یہ ظاہر ہے ان کے دم پہ پیر رکھ دیا ہے اس نے, موجودہ جو ڈی جی ہیں انہوں نے, تو اب اس کو ہٹانے کے لیے بھی کوششیں کر رہی ہیں اور کر رہے ہیں یہ لوگ. اور پیچھے سے جو ہے وہ اگر وزیر اعلیٰ سندھ, چیف سیکرٹری سندھ, وزیر بلدیات اور دیگر لوگ جو ہیں اگر ان پہ ہاتھ رکھیں گے, خاص طور سے ادی فریال تالپور صاحبہ, ان کا نام جو ہے وہ ڈائریکٹر ایسٹ جو ہیں وہ ان کا نام استعمال کر کے جو ہے نا ایسٹ کے علاقے میں جتنی بھی غیر قانونی تعمیرات ہو رہی ہیں, عرصہ دراز سے 10-12 سال سے وہ ایک ہی پوسٹ پہ ایسٹ میں ہی تعینات ہیں, اور وہ جو لغاری صاحب اور وہ یہاں پر غیر قانونی تعمیرات کروا کر کروڑوں اربوں روپے کما چکے ہیں. اور اس کے بعد جو ہے وہ نام لیتے ہیں ادی فریال تالپور صاحبہ کا. دیکھیں, ہمیں پتہ ہے ادی فریال تالپور صاحبہ کے کردار کے بارے میں, وہ انتہائی ایماندار خاتون ہیں, اور انہوں نے کبھی بھی ان کو اجازت نہیں دی ہوگی کہ ان کا نام استعمال کر کے اور وہ نوٹ کمائے, پیسے کمائے, رشوت جمع کریں, اور یہ لوگ کہتے ہیں کہ ان تک پہنچتی ہے. اب یہ اگر ادی فریال تالپور صاحبہ کو اگر اس کا تھوڑا سا بھی وہ ہوگا تو وہ اس کا نوٹس لیں گی, اور یہ جو لغاری صاحب ہیں ایسٹ میں جو ڈائریکٹر ہیں ان کے خلاف جو ہے انکوائری کا آرڈر کیا جائے گا. اور اس سلسلے میں جو کیونکہ ابھی اتھل پتھل کیا ہے بہت سارے ایسٹ میں جو افسران کو آگے پیچھے کیا ہے, لیکن جو افسران خود کو پیپلز پارٹی کے کرتا دھرتاؤں کا آدمی کہتے ہیں اور بتاتے ہیں کہ وہاں تک جو ہے وہ ان کو پیسے پہنچائے جاتے ہیں, ان میں سے بہت سارے لوگ ابھی بچے ہیں, لیکن ابھی بہت سارا کراچی میں کام باقی ہے. تو ڈی جی صاحب جو ہے وہ اس کے لیے کام کر رہے ہیں, ضرور کریں گے, اور ان کی لسٹیں بھی, کیونکہ ایسٹ میں انہوں نے بہت زیادہ اتھل پتھل کر دیا ہے, ٹرانسفر کر دی ہے, پوسٹنگ کر دی ہے, اور کوشش کر رہے ہیں کہ وہ اچھے لوگ جو ہے وہ منظر عام پہ آئیں, اچھے لوگ کراچی میں کام کرنے کی جو صلاحیت رکھتے ہیں اور جو کرپٹ بھی نہیں ہے, ان کو آگے لانے کی ضرورت ہے. اور یہ ڈی جی صاحب جو ہیں بھٹو صاحب, یہ ان کو آگے لانے کی کوششوں میں بھی مصروف ہیں. اور جس طرح سے ہم نے کہا کہ جو وزیر اعلیٰ سندھ یا چیف سیکرٹری سندھ ہیں, ان کو چاہیے کہ ان کے اوپر ہاتھ رکھیں اور ان کی رہنمائی کریں, ان کو جو ہے وہ بچائیں ان لوگوں سے, کیونکہ ظاہر ہے یہ جو مافیاز ہیں یہ بہت تگڑے ہیں, اور وہ کوشش کریں گے کیونکہ یہ ایمانداری سے کام کر رہے ہیں کہ ان کو ہٹا دیا جائے. لیکن اس میں جو ہے وہ حکومت سندھ کو اور ہمارے اسلام آباد کے جو لوگ ہیں, جو ارباب اختیار اور ارباب اقتدار ہیں, انہیں بھی بیچ میں پڑنا ہوگا کہ جو لوگ اچھا کام کر رہے ہیں, یہ جو مافیاز ہیں انہیں ہٹانے کی جو کوشش کر رہے ہیں, اس کو جو ہے انہیں ناکام بنانا ہوگا. اس کے ساتھ ہی اپنے امتیاز شاہ کو اجازت دیجیے. پاکستان زندہ باد.